अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज तीसरे अशरे की 22 ट्रांसमिशन में हाजिर हूँ इस टाइम के साथ शान रमजान और सैयदा अलीशा। जी जनाब, आज हमारा कोई टॉपिक नहीं है। आज हमारे साथ बाटवा हॉस्पिटल के डॉक्टर मौजूद हैं और वो है डॉक्टर उमर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे बेटा, आप ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? जी अल्लाह का करम। आप कैसे हो? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। आप अपना फुल नेम बताएं। मेरा नाम मोहम्मद उमर है, मैं बाटवा हॉस्पिटल में हूँ। आपके मैं प्रोग्राम बहुत देख चुका हूँ। माशाल्लाह आपके सारे जो जज्बात हज़रत अली की शान की गुफ्तगू में माशाल्लाह बहुत मैंने आपके बयानात सुने, जिससे दिल बड़ा खुशनुमा हुआ है, जिससे बड़ा खुश अखलाकियात पे असर हुआ है। दीन की तरफ राग़िब हो आप छोटी सी उम्र में। माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको ज़हन के साथ साथ दीनी मामलात के हिसाब से भी बड़ा उजागर किया हुआ है। आपके नशर किए हुए प्रोग्राम काफ़ी मैं देख चुका हूँ बेटा, और वक्तन वक्तन आपकी अपनी फैमिली को भी ये दिखाता हूँ, अपने बच्चों को भी दिखाता हूँ। ये अलीशा माशाल्लाह इतनी टैलेंटेड, इतनी ज़हीन बच्ची है, इतना कुछ संभाल लिया इतनी छोटी उम्र में, इतना टैलेंटेड है कि पूछे मत। इसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। थैंक यू सो मच, आपने इतनी मेरे को सपोर्ट किया। और आप जो ये खिदमत खल कर रहे हैं, वैसे तो रोज़ ही आप करते हैं, तो रमज़ान में भी क्या सेटिंग बनती है, इफ्तार का क्या? देखिए बेटा, हम हॉस्पिटल में इमरजेंसी में जो पेशेंट्स आते हैं ना, उस हिसाब से जो है ना देखते हैं। रोज़े के अंदर भी हमारे पास मरीजों का आना जाना लगा रहता है। तकलीफ में भी मरीज आते हैं, इमरजेंसी भी मरीज आते हैं। हम इमरजेंसी में होते हैं ना, उस मामलात में मरीजों को देखते हैं। रोज़ा तो फ़र्ज़ है, मगर हमारी जो पेशा ये एक इबादत नुमा है। दूसरी चीज़ ये है कि हम अफ्तार के बाद भी, तरावी के बाद भी इसी तरीके से अपने मरीजों के पेशे में सरगुरू रहते हैं, और उनको जो है ना जितनी जल्दी राहत मिले, हमारे हाथों से फ़ायदा मिले, हम इस पेशा में शाना बशाना काम कर रहे हैं बेटा। माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। और अच्छा, अब हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है कि लोग मुझसे बहुत पूछते हैं कि तेजाबियत का लोगों को मसला होता है मैदे का, तो क्या लोग उसमें रोज़ा रख सकते हैं? देखिए बेटा, रोजा रखना तो एक फर्जी अमल है। जी। अगर जिसको ज्यादा मैदे की तेजाबियत, गैस्ट्राइटिस या तेजाबियत है, तो मेडिसिन के साथ साथ परहेज करे और रोजा भी रखे, तो रोजा उसमें डिस्टर्ब नहीं करता। बाज़ औक़ात क्या होता है कि लोग ओवर ईटिंग करते हैं, ज्यादा खा पी लेते हैं, तो मैदा तो एक इस तरीके से ना डिस्टर्ब होता है ज्यादा ओवर ईटिंग करने से। तो बेहतर यह है कि रोजा मैदे को डिस्टर्ब नहीं करता। लोगों ने एक हाइजीनिक बात बना ली कि खाली पेट रहने से ना मैदा डिस्टर्ब होता है, ऐसी कोई मामला नहीं है। इसका तरीक़ेकार ये है कि आप अच्छी तरीके से सहरी करें, और दूसरी बात यह कि बदपरहेजी वाली चीज़ें, हाइजीनिक फूड्स हैं, वो इस्तेमाल ना करें। और कोशिश ये करें कि अपना ये अमल है ना मैदे के हिसाब से जहन से हटाएं, क्योंकि मैदे का ताल्लुक जहन से। अगर आप जहन में दबाव डालोगे तो मैदा डिस्टर्ब होगा, जिसकी वजह से ना और एसिडिटी बढ़ेगी और इंसान डिप्रेशन की तरफ जाएगा। फिर इसी तरीके से वॉमिटिंग, एब्डोमेन पेन, एपिगैस्ट्रिक पेन, नोजिया, ये सब चीजें होती है बेटा। बाकी रोजा रखने से मैदे का कोई ताल्लुक नहीं है। मैदा वाले अपनी जगह रख सकते हैं बेटा। जी। तो जी जनाब, हमारे व्यूअर्स को नॉलेज हो गई होगी कि ये बता चुके हैं कि मैदे में रख सकते हैं रोज़ा, और इतना सपोर्ट किया उमर अंकल ने, थैंक यू सो मच। और तो जी जनाब, अब हम छोटी सी ब्रेक पे जाने जाते हैं, फिर हम आपको जी जनाब, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं, मतलब आपकी होस्ट सैयदा अलीशा। जी जनाब, अब हम तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन मेरा ये है कि व्यूअर्स ने भी मुझसे बहुत पूछा हुआ है, जो ब्लड प्रेशर और शुगर के लोग होते हैं, और वो कहते हैं कि आप रोजा नहीं रख सकते, तो क्या ऐसा है? बेटा, उसमें भी एक कैटेगरी होती है कि अनकंट्रोल्ड डायबिटीज पेशेंट है, जिनकी किडनी का मसला है, जिनके अंदर कोई कार्डिक इश्यूज है, उनको डायबिटीज पेशेंट को रोजा रखना नहीं चाहिए। नॉर्मली तौर पे जिसको टाइप 1 टाइप 2 डायबिटीज कहते हैं, टाइप 2 में अगर किसी किस्म की कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो आप रोजा रख सकते हैं, मगर उसके तरीकेकार है कि उसकी मेडिकेशन होती है, जिस डॉक्टर ने, फिजिशियन ने आपको एडवाइस किया है, उससे कंसल्ट करके आप मेडिसिन, प्रॉपर चैनल मेडिसिन लें, जिसमें न्यारमू की भी होती है। बाज़ औक़ात अफ्तारी के बाद भी देते हैं, बाज़ औक़ात तरावी के बाद भी देते हैं। मगर उन पेशेंट का, डायबिटीज पेशेंट का मना होता है जिनको CRF यानी क्रॉनिक रेनल फेलियर डायबिटीज की वजह से हुआ है, या हाइपरटेंसिव हुआ है, या कार्डिक इशू है, उनमें आप रोजा रखने की इजाजत नहीं है। उसके लिए भी इस्लाम में, दीन में हमें इजाजत है कि आप फतिया दे दो, उससे इंशाअल्लाह ताला आपके मामला ये बेहतर हो जाते हैं। और अल्लाह का हुक्म है कि तकलीफ दे वाले और बीमार आदमी को रोजे की इजाजत नहीं है। जी जी जनाब, इन्होंने शुगर के लोगों के लिए भी बिल्कुल नॉलेज दे चुके हैं। मैंने वैसे आपको देखा है कि आप लोगों से फीस नहीं लेते, वरना डॉक्टर से इतनी फीस ले लेते हैं कि जो लोग होते हैं वो अफोर्ड भी नहीं कर सकते, तो आप ऐसे क्यों करते हैं? बेटा, दुनिया के अंदर जितने भी मजहब है ना, सबसे ज्यादा तरजीह इंसानियत को दी जाती है।
انسان کی جان بچانا, انسان کے پیشوں میں سرفریز رہنا, یہ بھی ایک عبادت اور ایک انسانیت کے ناطے دیکھی جاتی ہے. باقی ہاسپٹل کی جو فیسز ہوتے ہیں وہ تو ہاسپٹل کو پے کرتے ہیں, ہمارا کوئی کنسرن نہیں ہوتا. ہمیں تو ایک دیکھو بیٹا سیلری ملتی ہے, مگر ہمیں اللہ کا شکر ہے اپنے کام سے, اپنی سنجیدگی سے نا پیشنٹ کو دیکھ کے مطمئن کر کے یہی ہمیں راحت ملتی ہے. یہ ایک بہت بڑا عمل ہے جس کو اللہ اور اس کے رسول نے فرمایا کہ انسانیت کے طور پہ انسان کی جان بچانا, اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. اس حساب سے یہ پیشے کو یہ زیب دیتا ہے کہ اسی طریقے سے یہ عمل کرے جائے اور لوگوں کو دیکھا جائے اور ان کے کام آئے جائے. جی ایک میں سب سے کوشچن کرتی ہوں اور میں آپ سے کروں گی, ابھی مولا علی کے دن چل رہے ہیں اور مولا علی کہتے ہیں کہ میں یتیموں کے ابا ہوں, تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو معاشرہ مولا علی کا تھا کیا اب وہ لوگ فالو کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ آپ کا اور ہمارا عمل نہیں ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یتیموں کے مال کے حساب سے بھی, ان کے حساب سے بھی جو کھاتا ہے, جو لیتا ہے, کرتا ہے, وہ جو ہے نا انتہائی بے بخت اور گناہ گار شخص ہے, اور کبھی وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا, بھلے وہ کتنی مسجدیں بنا لے, کتنے درس بنا لے, کتنے مدرسے بنا لے. جس سے اللہ راضی ہے, جس کے بات سے نبی راضی ہے نا, اس پیشے کو, اس الفاظ کو نا آدمی قائم رکھے نا, تو سب چیزیں انسان کو اس دنیا میں جنت سے زیادہ مل جائیں گی. جی سو جی جناب, انہوں نے اتنی نالج دی. آپ یہ بتائیں مجھے کہ لوگ زکوٰۃ نہیں نکالتے, جو امیر ہوتے ہیں کروڑ پتی, وہ زکوٰۃ نہیں نکالتے, تو کیا ان کے لیے گناہ ہے؟ بیٹا یہ کبیرہ گناہ ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بولا کہ تم ایک نازک چیز ہو, تم نے جیسے تیسے اپنا مال جمع کیا. مال جمع کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کو پاکی کا طریقہ بھی بتا دیا. کیا طریقہ بتا دیا کہ میرے دیے ہوئے مال میں سے آپ اس میں غریب لوگوں کی مدد کرو اور اللہ کے نام پہ دو. زکوٰۃ تو اس لیے دی جاتی ہے کہ آپ اپنا مال پاک کر رہے ہو. اللہ تعالیٰ کو اس چیز کی ضرورت نہیں ہے, مگر کہا جاتا ہے کہ جو آپ کے ہمسائے میں, رشتہ داروں میں, عزیز و قارب میں جو غریب لوگ ہیں ان کی مدد کرو زکوٰۃ کے ذریعے. یہ ضروری نہیں کہ رمضان میں, جہاں آپ سے ہو سکے, جہاں وقت ملے, جہاں دیکھو اس طریقے سے اس کی کسی بھی طریقے سے مدد کی جائے, تو یہ زکوٰۃ اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے اور آپ کے مال کو اللہ پاک کر دیتا ہے. یہ اسی طریقے سے نا اللہ تعالیٰ اپنے اوپر کسی کا بدلہ نہیں رہتا بیٹا. اچھا جی, تو ہم کو اس چیز میں نالج مل چکی ہے. تو جی جناب آپ کو بتائیں کہ ہمارے, تو جی جناب میں آپ سے ایک لاسٹ کوشچن کروں گی, آپ کو ہمارے شو میں آگے کیسا لگا؟ بیٹا بہت اچھا. یہاں اس شو کے اندر یہ ہے کہ دیکھیں ساری دینی معاملات میں بات چیت کی گئی, کوئی دنیاوی بات چیت نہیں ہوئی. دینی معاملات میں بات چیت ہوئی. کچھ آپ سے مجھ سے سیکھنے کو ملا, جو آپ نے سوال کیے اس کا میں نے جواب دیا. بس کہنے کا یہ مقصد ہے کہ اسی طریقے سے آپ کو اللہ تعالیٰ زندگی دے, آپ اس سسٹم کو لے کے چلتے رہو اور اللہ آپ کو کامیاب کرے. باقی چیزیں ایسی ہیں نا بیٹا, آپ کو ورک کی ضرورت ہے, آپ ورک کرو. آپ بہت محنتی اور انٹیلیجنٹ بچی ہو, انشاءاللہ آگے چل کے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت اچھے معاملات اور راستے ہموار کریں گے. تو جی اب آپ نے اتنے قیمتی وقت آپ نے مجھے دیا, وہاں پر آپ بہت بیزی ہوتے ہیں اور بہت سارے پیشنٹ آ رہے ہوتے ہیں, مجھے پتا ہے, لیکن آپ نے مجھے بہت وقت دیا. آپ کا بہت بہت شکریہ, اور آپ نے مجھے اتنا سپورٹ کیا. تھینک یو سو مچ. اور سو جی جناب, ہمارے پاس آپ کو پتہ ہے کہ شان بھائی آئے تھے ہمارے شو میں, تو انہوں نے یہ ہمیں گفٹ باکس دیے تھے, اور ان کے جو دوست ہیں نعمان بھائی, ان کی جو پرفیوم ہے وہ بہت ہی لانگ لاسٹنگ ہے. تو میں آپ کو ریکمینڈ کرتی ہوں کہ ایک بار آپ لوگ ٹرائی کریں. تو یہ گفٹ میں اپنی طرف سے دوں گی عمر انکل کو. یہ تھینک یو بیٹا, شکریہ بیٹا, تھینک یو. تو جی جناب ہماری ڈسکشن کی رائے کریں, کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں, لائک کریں, سبسکرائب کریں. تو جی جناب پہلے بچوں میں آپ سے جانا چاہتی ہوں, اب ملیں گے نیو ٹاپک کے ساتھ, جب تک کے لیے خدا.